पंजाब हुकूमत ने मुतअद्दिद ऑफिसर के तकर्रुर तबादले कर दिए। सादिया महर को एडिशनल सेक्रेटरी एडमिन LG&CTD तैनात कर दिया गया। मोहम्मद असलम शाहिद को प्राइस कंट्रोल एंड कम्युनिटीज़ मैनेजमेंट से तब्दील कर दिया गया। असलम शाहिद को डायरेक्टर एडमिन पंजाब फॉरेंसिक साइंस एजेंसी तैनात कर दिया गया है। फरवा आमिर को एडिशनल सेक्रेटरी प्राइस कंट्रोल एंड कम्युनिटीज़ मैनेजमेंट तैनात कर दिया गया है। मुख्तलिफ तकर्रुर तबादले, उस बारे आपको अपडेट कर रहे हैं। पंजाब हुकूमत ने मुतअद्दिद ऑफिसर्स के तकर्रुर तबादले कर दिए। सादिया महर को एडिशनल सेक्रेटरी एडमिन LG&CTD तैनात कर दिया गया है। रायमंड के इलाके में ट्राली की मोटरसाइकिल को टक्कर, हादसे में 2 अफराद जाँ बहक, एक शदीद जख्मी। पुलिस ने लाशों को तहवील में लेकर तहकीकात का आगाज़ कर दिया है। आपको बता रहे हैं अफसोसनाक वाक़े बारे। रायमंड का इलाका जहां ट्राली की मोटरसाइकिल को टक्कर, तफसीलात के लिए बात करते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ अब्दुर्रहमान से। बताइए अब्दुर्रहमान। लाहौर के इलाके रायवंड सुए आसर में मोटर और ट्राली के दरमियान खौफनाक ट्रैफिक हादसा पेश आया, जिसके नतीजे में 2 अफराद जबकि एक शख्स से शदीद जख्मी हो। जमान के मुताबिक हादसा मौजूद अफराद की इत्तला पर रेस्क्यू टीम ने कार्रवाई करते हुए इमदादी काम किया। 80 साल रहमत 26 साल आसिम मौके पर ही दम तोड़ गए, जबकि 25 साल इमरान शदीद जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। रेस्क्यू ने दोनों जाबाज की लाश पुलिस के हवाले नहीं है। पुलिस ने हादसे के असबाब जानने के लिए तहकीक का आगाज कर दिया है। आपका शुक्रिया अब्दुर्रहमान। शहर में हवाई फायरिंग का सिलसिला न रुक सका। नसीराबाद के इलाके गोपाल नगर में नामालूम मोटरसाइकिल सवारों की हवाई फायरिंग। मुलजिमान की हवाई फायरिंग के बाद फरार होने की CCTV फुटेज मंजर आम पर आ गई। मुजाहिद लतीफ़ से मजीद जानते हैं। मुजाहिद बताइए इस बारे। बिल्कुल जी, शहर में हवाई फायरिंग का सिलसिला ना रुक सका। लाहौर का इलाका मॉडल डिवीजन है, जहाँ पे नसीराबाद के इलाके गोपाल नगर में नामालूम मोटरसाइकिल सवारों ने दूसरी मरतबा एक मोहल्ले में फायरिंग। मोटरसाइकिल सवारों की हवाई फायरिंग करके फरार होने की क्लोज सर्किट फुटेज जो है वो मंजर आम पर आई है। फायरिंग करके फरार होने की इतला लाहौर पुलिस को दे चुके हैं। ये अहले इलाका की जानिब से बताया गया है। नामालूम अफराद का फायरिंग करने का मकसद इलाके में खौफ और रास फैलाना है, ये भी अहले इलाका की जानिब से बताया गया है। जो क्लोज सर्किट फुटेज मंजर आम पर आई है उसमें मनाजर देखे जा सकते हैं कि जब हवाई फायरिंग की जाती है लोगों की घरों में जो गोलियों के निशानात हैं वो भी वाज़ेह तौर पर दिखाई देते हैं, और उसके बाद ये लोग मोटरसाइकिल सवार जो है वहां से फरार हो जाते हैं। 2 मरतबा ये वाकया मॉडल डिवीजन में जो थाना नसीराबाद है उसकी हदूद में पेश आ चुका है। और इससे पहले कुछ अर्सा पहले शादरा के इलाके में भी एक हवाई सिलसिला वहां पे था, और हवाई फायर के अंधी गोली जो है एक शख्स को लगती है, जिससे उसकी मौत वाक़या हो जाती है। लेकिन इन्वेस्टिगेशन पुलिस बाद में उन मुलजमान को गिरफ्तार भी उस मुलजिम को कर देती है। लेकिन ये नसीराबाद पुलिस स्टेशन की हदूद में जो हवाई फायरिंग का सिलसिला है, ये जिसके बारे में ना तो पुलिस ने कोई FIR दर्ज की है, ना ही किसी किस्म के मुलजिम जो है हिरासत में लिए गए हैं, ना उन्हें गिरफ्तार किया गया है। लेकिन 1-5 पर पुलिस को इतला दी गई है अहले इलाका की जानिब से, और अहले इलाका का यही कहना है कि अभी तक ये 2 मरतबा नामालूम मोटरसाइकिल सवार उस इलाके में हवाई फायरिंग जो है वो सड़क के बीच में, गली के बीच में करके मौके से फरार हो जाते हैं। आपका बहुत शुक्रिया मुजाहिद। सूबाई दारुल हुकूमत एक बार फिर स्मोक की लपेट में आने लगा। 201 एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ लाहौर दुनिया का आलूदा तरीन शहर करार। गुलबर्ग 294 AQI के साथ सबसे ज़्यादा आलूदा इलाका। इकबाल टाउन 249, बेदियन रोड 208 और डिफेंस फेज़ 5 में 201 AQI रिकॉर्ड किया गया। सुहेल कासर से मजीद जानते हैं। बताइए सुहेल। देखें जनाब, 2-4 रोज तक तो हमने खूब खुशी मनाई कि लाहौर जो है वर्ल्ड एयर क्वालिटी इंडेक्स पर काफ़ी निचले नंबरों पर बराजमान नजर आया, और बड़ी खुशी हुई ये देखकर कि गुज़श्ता रोज़ जो लाहौर है इन्हीं औकात के दौरान तकरीबन 9वें नंबर पर मौजूद था। और मेरा ख्याल है कि स्मोक के रवां सीज़न के दौरान वर्ल्ड एयर क्वालिटी इंडेक्स पर लाहौर इससे पहले कभी इतनी नीचे तक नहीं आया था। और उम्मीद तो यही थी कि आइंदा चंद रोज़ तक तो कम अज़ कम ये खुशी बरकरार रहेगी, लेकिन आज ये खुशी काफूर हुई कि आज वर्ल्ड एयर क्वालिटी इंडेक्स पर इस वक्त लाहौर 208 के औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ पहले नंबर पर बराजमान हो गया है। अगरचे एयर क्वालिटी इंडेक्स बहुत ज़्यादा तो नहीं है, लेकिन अब क्या किया जाए कि जो दुनिया के दीगर शहर हैं वहाँ पर आलूदगी का तनासुब इससे भी कम है, तो इसलिए बस ये फिर लाहौर को ही पहले नंबर पर बराजमान होना पड़ा।
اور اس مرتبہ جو اس کا قریبی حریف نئی دہلی ہے وہ ذرا قدرے نچلے نمبروں پر آ گیا ہے، اور دوسرا نمبر جو ہے وہ ملا ہے کولکتہ کو۔ بھارت کا ہی شہر ہے کولکتہ، وہ 192 کے اوسط ایئر کوالٹی انڈیکس کے ساتھ اس وقت دنیا کا دوسرا آلودہ ترین شہر ہے۔ یہ تو بات ہو گئی لاہور کی ورلڈ ایئر کوالٹی انڈیکس کے حوالے سے، اور اس وقت سب سے زیادہ جو ایئر کوالٹی انڈیکس لاہور میں ریکارڈ کیا جا رہا ہے وہ 294 ہے، جو گلبرگ کے علاقے میں ہے، اور اس کے پیچھے پھر علامہ اقبال ٹاؤن بھی ہے، اور اس کے پیچھے ڈیفنس فیز 5 بھی ہے۔ تو اسی طرح جو دیگر شہر کے علاقے ہیں وہاں پر اس سے کم آلودگی ہے۔ یہ صورتحال ہے جی، اور اب ایک مرتبہ پھر یہ دعا کرتے ہیں کہ چلیں، اگر گزشتہ روز 9ویں نمبر پر تھا، آج پہلے نمبر پر آ گیا ہے، تو جو کل آنے والا ہے کل ایک مرتبہ پھر یہ کافی نیچے تک چھلانگ لگا دے گا، لیکن اس بات کا امکان ذرا کم ہی ہے، اس لیے کہ اب ٹیمپریچر جو ہیں وہ گرنا شروع ہو گئے ہیں، اور ٹیمپریچر جیسے جیسے گرتے جائیں گے تو ویسے ویسے آلودگی کے تناسب میں اضافے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے، کیونکہ ٹیمپریچر گرنے سے، ہوا نہ چلنے سے جو گیسز فضا میں معلق ہوتی ہیں وہ ڈسپرس نہیں ہو پاتی اور ایک ہی جگہ جمع ہوتی رہتی ہیں، جس کے باعث ایئر کوالٹی انڈیکس میں بھی اضافہ ہوتا ہے، اور اب بارش کا تو کوئی امکان ہے نہیں ہے، اور اس بارے میں تو محکمہ موسمیات نے ہمیں سرخ جھنڈی ہی دکھلا دی ہے، انہوں نے کہا جناب کوئی امید نہ رکھیں، دسمبر کے اینڈ میں دیکھیں گے۔ یہ صورتحال ہے جی لاہور میں آلودگی کے حوالے سے۔ جی آپ کا شکریہ سہیل۔ فوڈ اینڈ نیوٹریشن اور تاریخ پاکستان کی کتابوں کی مارکیٹ میں قلت، آئندہ سال میٹرک کا امتحان دینے والے طلباء پریشان، امتحان میں صرف 3 ماہ باقی، طلباء اور والدین کا فوری کتابوں کی پرنٹنگ کروانے کا مطالبہ۔ عاطف پرویز سے مزید جانتے ہیں، بتائیے عاطف۔ تعلیمی سال ختم ہونے کو آ گیا ہے، لیکن کچھ کتابیں تاحال مارکیٹ میں شارٹ ہیں، جس کی وجہ سے طلباء کو مشکلات کا سامنا ہے۔ اس میں بات کی جائے تو فوڈ اینڈ نیوٹریشن اور تاریخ پاکستان کی کتابیں مارکیٹ میں شارٹ ہیں۔ انتظامیہ نے دونوں مضامین کے امتحان کے لیے کورس آؤٹ لائن جاری کر دی، لیکن مارکیٹ میں کتابیں نہ ہونے کی وجہ سے طلباء جو ہے پریشان ہے، اور یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ فوری طور پر مارکیٹ میں یہ کتابیں فراہم کی جائیں تاکہ طلباء جو ہیں وہ امتحانات کے لیے تیاری کر سکے۔ اب امتحانات میں صرف 3 ماہ باقی رہ گئے ہیں، اور تاحال کتابیں نہ ہونے کی وجہ سے طلباء کو اور اساتذہ کا کہنا ہے کہ یہ طلباء کا سال جو ہے ضائع ہونے کا خدشہ پیدا ہو چکا ہے۔ جی آپ کا بہت شکریہ۔ پنجاب اسمبلی کے 36ویں اجلاس کی دوسری نشست کا ایجنڈا جاری، پتنگ بازی ریگولیشن آرڈیننس 2025 ایوان میں پیش کیا جائے گا۔ اجلاس میں صوبائی موٹر وہیکل آرڈیننس 2025 پیش کیا جائے گا۔ پولیس ایکٹ ترمیمی بل 2025 اجلاس میں پیش ہوگا۔ حمزہ خورشید سے مزید جانتے ہیں، بتائیے حمزہ۔ حاضر اسامہ، پنجاب اسمبلی کے 36ویں اجلاس کی دوسری نشست کا ایجنڈا جاری کر دیا گیا ہے۔ اجلاس موقع 4 دسمبر 2025 بروز جمعرات کو ہوگا، جبکہ اجلاس صبح 11 بجے شروع ہوگا، جبکہ اجلاس کی صدارت اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کریں گے۔ اجلاس میں محکمہ ہائر ایجوکیشن اینڈ اسکول ایجوکیشن کے سوالات کے جوابات طلب کیے جائیں گے، جبکہ اجلاس میں 5 تحریک التواء کار زیر بحث آئیں گی۔ اجلاس میں صوبائی موٹر وہیکل آرڈیننس 2025 پیش کیا جائے گا، جبکہ اجلاس میں ستھرا پنجاب اتھارٹی آرڈیننس 2025 بھی پیش کیا جائے گا، جبکہ پتنگ بازی ریگولیشن آرڈیننس 2025 بھی ایوان میں پیش ہوگا، جبکہ پولیس آرڈر ترمیمی بل 2025 اجلاس میں پیش کیا جائے گا، جبکہ زراعت فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی ترمیمی بل بھی ایجنڈے میں شامل ہے، جبکہ اجلاس میں اراکین اسمبلی ایوان میں فوری نوعیت کے حامل عوامی مسائل بھی اٹھائیں گے۔ جی آپ کا شکریہ حمزہ۔